वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, अगर आपने देखा हो और कभी सोचा हो इस बारे में कि हम एक पेंडेमिक में रहे हैं, स्मार्ट लॉकडाउन्स भी लगे, मुश्किलात भी हुई, वर्क फ्रॉम होम भी हुआ, कभी आपने सोचा है कि ये सब अगर इंटरनेट की ईजाद से पहले होता तो हमारे लिए ज़िंदगी कितनी मुश्किल हो जाती? यकीनन टेक्नोलॉजी ने, इंटरनेट ने, इस कनेक्टिविटी ने हमारी मुश्किलात को हल किया है, लेकिन अब आने वाले दौर में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? खुसूसन अगर इस पेंडेमिक में ही हम देखें कि हेल्थ केयर सिस्टम्स, टेली मेडिसिन, जो हमारा पैरामेडिक स्टाफ है, मेडिकल स्टाफ है, उनको कितनी सहूलत हुई है। और अब आने वाले दिनों में कहा यह जा रहा है कि हेल्थ केयर और इंटरनेट ऑफ थिंग्स मज़ीद आसानियाँ पैदा करेंगे। आपको ये बताते हुए, आपसे शेयर करते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि हाल ही में आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल ने एक ज़बरदस्त सेशन का इनेकाद किया, जिसमें उन्होंने द फादर ऑफ इंटरनेट यानी विंटन सर्फ को बुलाया था। विंटन सर्फ के बारे में आपको बताती चलूँ कि ही इज़ वन ऑफ द 2 पीपल हु रोट द प्रोटोकॉल्स फॉर इंटरनेट। तो यकीनन ये एवोल्यूशन, ये ख्याल, इसके इस पूरी दुनिया को, इंटरनेट को, इस लैंडस्केप को शेप करने में उनका एक बहुत बड़ा हाथ है। सबसे पहले दिखाते हैं आपको एक रिपोर्ट इस सेशन के बारे में, जो कि इनिशिएटिव था आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल का। इसमें एक पैनल को भी दावत दी गई। मेरे अलावा इसमें टॉप लीडिंग कंपनीज़ के CIOs, द चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर्स मौजूद थे। लेट्स टेक अ लुक एट दिस रिपोर्ट। विंटन सर्फ, जो एक अमरीकी इंटरनेट पायोनीर और फादर ऑफ द इंटरनेट के नाम से जाने जाते हैं, टेक्नोलॉजी के हवाले से दुनिया के मायनाज एजाजात और अवार्ड से नवाजे जा चुके हैं। आगा खान यूनिवर्सिटी के तहत इंटरनेट ऑफ थिंग्स और रिमोट मेडिसिन नामी सीरीज में पार्टिसिपेट करते हुए उनका कहना था कि टेक्नोलॉजी ने हेल्थ सेक्टर में मुतादिद नई जिद्दत मुतारिफ करवाई है। खुसूसन कोरोना के हवाले से उनका कहना था कि इस वबा ने हेल्थ वर्कर्स को कड़े से कड़े वक्त में काम करना सिखाया है। I realized that if we were going to yield a successful remote medicine practice, that we were going to have to get better information from the patients, even though they aren't necessarily in the office with us. And that, of course, leads to a variety of possible IoT devices that can act as sensors, providing important information for diagnostic purposes. इनका कहना था कि IoT डिवाइसेस से अब हर इंसान मुंसलिक हो सकता है और अब बआसानी से अपनी कैलोरीज, वाइटल्स और ब्लड न्यूट्रिएंट से आगाह भी रह सकता है। टेक्नोलॉजी ने इंसान के लिए ये आसानी पैदा कर दी है कि वो घर बैठे बगैर अस्पताल और लेबोरेटरीज के चक्कर लगाए IoT डिवाइसेस के जरिए अपनी मौजूदा सेहत से आगाह रह सकता है। I find comfort in the fact that a lot of our concerns are sort of resonated around the globe. You're absolutely spot on when you talk about the integrity and the safety of data. I'm wondering if I'm constantly being monitored, and that too for my health, for my vitals, wouldn't that cause alert fatigue? विंटन सर्फ ने कहा कि इंसानी फितरत तो यही है कि वो हमेशा अपने मेडिकल स्टेटस जानते हुए खौफजदा होता है, लेकिन एक सेहतमंद माशरे के लिए ये ज़रूरी है कि इंसान हकीकत पसंद बने और अपने आप को और दूसरों को महफूज रखे। जी जनाब, मेरा सवाल तो अलर्ट फटीक के बारे में था कि जब कॉन्स्टेंटली आपको मॉनिटर किया जा रहा हो तो क्या जो पेशेंट है या जिसके वाइटल्स को मॉनिटर कर रहे हैं उसको इस बात की वजह से एंजाइटी तो नहीं हो जाएगी। लेकिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शौकत अली खान साहब, हु इज़ द CIO, द चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर एट द आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। बहुत शुक्रिया शौकत साहब हमें ज्वाइन करने के लिए और ये ज़बरदस्त सेशन ऑर्गेनाइज़ करने के लिए, क्योंकि हम वहाँ पर मौजूद थे और बहुत सारी गुफ्तगू हो रही थी एथिक्स के हवाले से। तो मेरा पहला सवाल आपसे यही होगा कि जो भी पेशेंट इस तरह का स्कैनर या इंटरनेट की डिवाइस पहनता है जिससे उसके वाइटल्स मॉनिटर किए जा रहे हैं, तो एथिक्स और रूल्स एंड रेगुलेशंस का लैंडस्केप किस तरह डेवलप होता हुआ देख रहे हैं आप आने वाले दिनों में? थैंक यू सिद्रा, थैंक यू वाइस टीवी। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और यहाँ पे जिस तरह आपने कहा एथिक्स और इसके जो लैंडस्केप जो डेवलप हो रहा है, दुनिया इस डायरेक्शन में जा रही है। इसका मतलब बहुत सारी चीज़ें अभी खुली हैं। जिस तरह विंटन सर्फ ने अपने सेशन में भी कहा कि एक बहुत बड़ा जो चैलेंज है, ऑफ कोर्स इंटरनेट ऑफ थिंग्स या टेक्नोलॉजी बहुत सारी चीज़ों में हेल्प कर सकती है, लेकिन एक बहुत बड़ा जो चैलेंज है वो एथिकल चैलेंज है, जो प्राइवेसी का चैलेंज है। तो इन चीज़ों को निपटने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास पॉलिसीज़ हों और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि हमारे अंदर ये एटीट्यूड डेवलप हो कि हम रिएक्शन की बजाय प्रोएक्टिव अप्रोच की तरफ जाएं। व्हाट दिस मीन्स, अभी ये होता है कि हम हॉस्पिटल्स में तब जाते हैं जब कोई मसला होता है। थ्रू इंटरनेट ऑफ थिंग्स, थ्रू टेली हेल्थ, ये भी पॉसिबल है कि आप सेहतमंद हैं, इसके बावजूद आपको एक
ریگولر چیک مل رہا ہو کہ آپ کی صحت کے حوالے سے کیا کرنا چاہیے, کیا چیزیں بہتری ہے, تاکہ آپ پرویکٹیولی کسی بھی مہلک مرض یا کسی بھی پرابلم سے اپنا آپ کو بچا سکیں. اور ٹیکنالوجی کو آپ یوز کر کے اپنے ڈاکٹرز کے ساتھ, اپنے فزیشینز کے ساتھ آن ریگولر کانٹیکٹ سینسرز کے تھرو آپ اویلیبل ہوں. لیکن اس کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہمارے پاس پالیسیز ہوں اور لوگوں کو اویئرنیس ہو کہ جو انفارمیشن دے رہے ہیں دس از فار ڈاکٹرز, اور ہمارے پاس اس طرح کے پالیسیز ہوں کہ وہ انہیں تک محدود رہیں. بالکل صحیح. شوکت صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ہمارے اگر تناظر میں دیکھا جائے پاکستان کے کانٹیکسٹ میں, تو اکثر لوگوں کے پاس اپنا میڈیکل ریکارڈ بھی نہیں ہوتا. یعنی ایک دفعہ اگر ڈاکٹر کے کہنے پہ کوئی ٹیسٹ کراتے ہیں, کوئی میجر پروسیجر یا سرجری سے بھی گزرتے ہیں, تو اس کے بارے میں جو معلومات ہوتی ہے, اپنی جو فائل ہوتی ہے, اس کو کھو بیٹھتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ انٹرنیٹ آف تھنگز اور یہ جدید ٹیکنالوجی آنے والے دنوں میں ہماری ڈیٹا کو, ہمارے اپنے ریکارڈ کو, میڈیکل ریکارڈ کو زیادہ فعال طریقے سے ایک اکٹھا کر سکتی ہے؟ یہ بالکل, یہ آغا خان یونیورسٹی ایک ٹرینڈ سیٹر ہے ایز یو نو, کہ ہم لوگ اقرا جو ہمارے چانسلر ہز ہائنس تھے آغا خان نے جو پرنسپل سیٹ کیے ہیں کہ امپیکٹ, کوالٹی, ریلیونس اور ایکسیس کے تھرو ہم نے چلنا ہے, اور اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہی ٹرینڈس کو متعارف کرانا. فار ایگزامپل اس وقت ہم لوگ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہم رول آؤٹ کرتے ہیں الیکٹرانک ہیلتھ ریکارڈ کے حوالے سے, جو اس ریجن میں ایک پہلا بہت بڑا ٹیکنالوجیکل انقلاب ہوگا, اور ایسٹ افریقہ میں بھی. اس کے اندر کیا ہے کہ جتنا بھی ہمارا جو پیشنٹ کے انٹرنس سے لے کے ایگزٹ تک جو پورا ڈیٹا ہوگا وہ اویلیبل ہوگا آن لائن. اور اس وقت بھی AKU میں اگر آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس ایک اپلیکیشن ہے فیملی حفاظت کے نام سے. کوئی بھی پیشنٹ اگر وہ ہمارے پاس آتا ہے ایک دفعہ, تو وہ باقی تمام چیزیں انکلوڈنگ ڈائگنوسٹک, انکلوڈنگ کنسلٹنسی تھرو فیملی حفاظت ایک ایپ کے تھرو وہ کر سکتا ہے, اور ہاسپٹل اور فزیشنز کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتا ہے. تو یہ ایک ٹرینڈ ہے جو سٹارٹ ہوا ہے, اور آگے دنوں میں یہی مجھے لگتا ہے کہ یہی ٹرینڈ آگے چلتے ہوئے نظر آ رہا ہے. بالکل. ایک آخری سوال کرنا چاہوں گی شوکت صاحب, کتنا دور ہیں ہم اس حقیقت سے کہ ریموٹلی شاید کوئی ڈاکٹر لیزرز کے تھرو, مشین کے تھرو, روبوٹس کے تھرو اہم سرجریز بھی پرفارم کر پائیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ابھی بھی ایک سائی فائی مووی کا ٹکڑا ہے, اس کی کہانی ہے, افسانہ ہے, یا یہ بہت جلد حقیقت بننے والا ہے؟ نہیں, یہ حقیقت بننے والا ہے. آپ کا چھوٹا سا میں ڈیٹا شیئر کرتا ہوں. 2019 میں جو ٹیلی ہیلتھ تھا وہ تقریباً اس کا جو مارکیٹ تھا وہ $60 بلین تھا. آگے جو 7-8 سال میں ہم دیکھتے ہیں اس کا جو مارکیٹ ہے وہ تقریباً $600 بلین سے بھی بڑھ جائے گا. اس کا مطلب ہے کہ جتنے بھی ہمارے کنٹریز ہیں, جتنے بھی ہمارے ہیلتھ کیئر سینٹرز ہیں, وہ اس طرف اپنی انویسٹمنٹس کر رہے ہیں. پاکستان کے حوالے سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ گورنمنٹ نے بہت سارے پالیسیز انٹروڈیوس کیے ہیں انٹرنیٹ کے حوالے سے, ٹیکنالوجی کے حوالے سے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ جو ایکسیس ہے انٹرنیٹ کی وہ فار فلنگ ایریاز میں اس کی اویلیبلٹی ہو, اور اس کی پرائسز افورڈیبل ہو, سو دیٹ پیپل کین کنیکٹ تھرو دی ورلڈ تھرو دی انٹرنیٹ. ایک دم ہمارے پاس اگر پور انفراسٹرکچر ہوگا تو پھر ریموٹ میڈیسن از دی الٹرنیٹ وے, دیٹس دی فیوچر ایکچولی. بہت شکریہ شوکت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے, اور یقیناً آنے والے دنوں میں سرجریز یا جو ٹریٹمنٹس ہوں گے وہ لیس انویسو ہوں گے, پیشنٹ کا ڈاؤن ٹائم کم ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ تو ہم بات کر رہے ہیں کہ اس کی کریکشن کی طرف یا ٹریٹمنٹ کی طرف. انٹرنیٹ آف تھنگس جب آپ کے ڈیٹا کو مانیٹر کرے گا, آپ کے وائٹلس کو مانیٹر کرے گا, تو پریونشن آف آف پاسبل ایلمنٹس اس میں بھی بڑی مدد ملے گی. شکریہ ہمارے ساتھ رہنے کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. وی آر گوئنگ ٹو بی بیک ود مور انٹرسٹنگ سبجیکٹس.